बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाहुम्मा आइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। अस्सलाम वालेकुम। एमटीएल टीवी के साथ मैं हूं मोहम्मद तस्लीम नगा। ये एमटीएल 9 मई का जो वाक़या है वो चला जा रहा था और उसके पास गुज़िश्ता रोज जो फैसला हुआ अदालत ने वो खारिज कर दिया। अब उसमें जो बुनियाद है 9 मई की वो तो खत्म हो रही है कि हुकूमत के पास 2 ही गवाह हैं और वो दोनों पुलिस वाले हैं। वो कितनी कितनी जगहों पर जाएंगे, इस तरह वो काम नहीं हो सकेगा। लेकिन 9 मई के ऊपर एक और नई 9 मई हो गया और वो है 26 नवंबर। अगर हम 26 नवंबर को देखें तो 26 नवंबर ने वो तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए जो किसी भी वक्त कहीं भी किए जा सकते हैं किसी भी पॉलिटिकल एहतजाज के साथ। उसके बाद से सिर्फ एक ही जुमला हर तरफ से सुनने को मिल रहा है कि गोली क्यों चलाई। अब हुकूमत बिल्कुल बेवकूफ पागल हुई है, भिन्नाई हुई है, झुंझुलाई हुई है। पता नहीं, जो कुछ भी कहा जाए हुकूमत के साथ वो हो रहा है। और इस वक्त हुकूमत को ये नहीं पता, हुकूमत के वज़रा को ये नहीं पता कि वो क्या कह रहे हैं। हत्ता कि वजीर आजम को नहीं पता। एक तरफ वजीर आजम एहतजाज को खत्म कराने के लिए आर्मी चीफ का शुक्रिया अदा करते हैं और बड़े प्यार से वो पूरा इल्जाम आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर पर धर देते हैं। दूसरी तरफ अगर हम देखें, उनके वज़रा उस ऑपरेशन से पहले गोली चलाने की बात करते हैं। हसन अयूब साहब जो बहुत अच्छे सहाफ़ी हैं और पाकिस्तान नून लीग के हैं और ज़ाहिर एस्टेब्लिशमेंट से भी उनका ताल्लुक है, उन्होंने उस रात जब ये बात की तो उन्होंने ये जुमला कहा कि हमने एहतजाज मुंतशिर कर दिया है और 100 से ज़ायद सर खोल दिए हैं। अब अगर हम सिर्फ इस सर खोलने को देख लें तो सर खोलने का मामला क्या है, इसका मतलब क्या है? कोई कसाई था या कोई नाई था जो लेके आया था? कसाई ने सर काटे थे या कोई नाई आया था और उसने मशीन चला के सर गंजे कर दिए थे 100 के करीब? यकीनन 15 मिनट 5 मिनट का टाइम दिया था मोहसिन नकवी ने। मोहसिन नकवी वैसे गैरतमंद आदमी है क्योंकि उसने जो बात की थी वो करके दिखाई। वैसे बलूचिस्तान के मामले में तो वो बेगैरत निकला, वो एक थानेदार नहीं मिला जो उसे मिलता और वो बलूचिस्तान के हालात ठीक करा देता। लेकिन यहां उसने 5 मिनट की बात की थी, लगे 25 मिनट, लेकिन 25 मिनट में डी चौक फारिग करा दिया और ऊपर से ठट्ठे भी लगा रहे हैं, हंस भी रहे हैं और तहरीक इंसाफ के अंदर वो हरकतें ये कर रहे हैं और इस तरह मिस मैनेजमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं कि तहरीक इंसाफ के लीडरान एक दूसरे के खिलाफ हो जाए। क्या पता वो मैनेज हो गई हो कोई सियासतदान। लेकिन उन्होंने वो सर खोलने वाली बात करके और आज जनरल आसिम मुनीर पर सारा क्रेडिट डाल के इल्जाम धर दिया शहबाज शरीफ साहब ने। अब उस वक्त अगर हम देखें तो फैसल वोडा जो है वो एक नहीं 2 3 4 कश्तियों के सवार नजर आते हैं। किसी वक्त वो इमरान खान को मरवा देने की बात करते हैं, किसी वक्त वो इमरान खान के हिमायती बन जाते हैं। जैसे कल वो फरमा रहे थे मैं अब तो इमरान खान बचाओ तहरीक निकालने के लिए आ गया। फैसल वोडा साहब, इमरान खान तो मैं नहीं जानता, लेकिन जो मिजाज समझ में आया है, अगर वो अब मर भी रहा होगा ना तो जान बचाने के लिए फैसल वोडा की मदद हासिल नहीं करेगा, क्योंकि उसे पता है जो आस्तीन के सांप हैं उन्हें सिर्फ एक ही मर्तबा डसने का मौका दिया जाता है। लेकिन आप जो हैं, आप इस वक्त आपने जो प्लान किया हुआ है, आपने प्लान ये किया है कि इमरान खान बचाओ तहरीक के लिए आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पूरी
قیادت کے درمیان اختلاف پیدا کریں، بد اعتمادی کی فضا پیدا کریں، اور جب بد اعتمادی پیدا آپ کر چکے تھے تو عمران خان نے ایک اور کھیل کھیلا، اپنا ایک اور بندہ لانچ کیا جو بشرا بی بی تھی۔ یقیناً بشرا بی بی کچھ نہ کچھ تو ہدایات لے کے آئی ہوں گی اپنے میاں سے، کیا کرنا ہے کیسے کرنا ہے۔ ظاہر ہے ڈی چوک پر جانے ہی کے لیے نکلے تھے، ساری دنیا کو پتا تھا ڈی چوک جانا ہے، لیکن جب آپ چائنا چوک پہنچ گئے، 1-2 بجے قریب آپ ڈی چوک پہنچ گئے، آپ نے قبضہ کر لیا، پھر اس کے بعد کون سا امر مانے تھا کہ آپ کو وہاں تکلیف نہ دی جائے۔ وہاں اس کے بعد سازش جو تھی اس کا جال بنا گیا، جو کارکنان تھے اور لیڈرشپ کے درمیان جو ربط تھا، جو تعلق تھا، جو لنک تھا، وہ توڑا گیا، وہ کاٹا گیا، کمیونیکیشن ختم کی گئی۔ جو کنٹینر تھا جس سے ہدایات دی جا رہی تھیں، آگے چلنا ہے، پیچھے ہٹنا ہے، دائیں جانا ہے، بائیں جانا ہے، رک جانا ہے، وہ خراب ہو گیا، بل میں تو یہ کہوں گا خراب کر دیا گیا، تاکہ جو تعلق ہے، جو ربط ہے، جو رابطہ ہے، وہ قیادت اور لوگوں کے درمیان، کارکنان کے درمیان سے ختم ہو جائے۔ جب وہ ختم ہوا تو اس کے بعد آپ نے جو کچھ کیا رات کے اندھیرے میں، آج بھی ہمارے وزیر اطلاعات صاحب فرما رہے تھے، کوئی ایک ویڈیو تو دکھائیں، کوئی ایک فلاں تو دکھائیں، کوئی ایک تصویر تو دکھائیں۔ ارے بھائی آپ تو پتہ نہیں کوئی جاہل ہیں، جاہل اعظم ہیں، جیسے آپ کے دادا تھے۔ منافقت کی سیاست ساری زندگی آپ کے دادا نے کی، عدلیہ میں رہ کر بھی انہوں نے عدلیہ کو بیچا، عدلیہ کا سودا کیا، خرید و فروخت کی۔ آپ بھی اسی راہ پر چل رہے ہیں، اور آپ آج کہہ رہے ہیں کہ آپ جہاں نیچے کھڑے ہوئے تھے، آپ یہ بتائیے ہائی رائز کے اوپر کھڑے ہو کر کس نے گولی چلائی، اس کی کوئی ویڈیو تو دکھائیے۔ ویڈیوز بھی آ جائیں گی بہت سی، کہیں کسی نہ کسی وقت آ جائیں گی، لیکن ہمارا صرف ایک سوال ہے کہ آپ نے گولی کیوں چلائی؟ یہ گولی والی بات جو ہے یہ اب ہضم نہیں ہو رہی ہماری حکومت سے۔ حکومت جو ہے وہ یہ چاہ رہی ہے کہ کسی بھی طریقے سے اس واقعے کی شدت کو ختم کیا جائے، لیکن یہ واقعہ وقت کے ساتھ ساتھ مزید مضبوط ہوتا چلا جا رہا ہے۔ شاعر نے کیا خوب کہا تھا، خون پھر خون ہے، ٹپکے گا تو رنگ جم جائے گا، ظلم پھر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو رک جاتا ہے، خون پھر خون ہے، ٹپکے گا تو جم جائے گا۔ وہ خون جم گیا ہے، بلا شبہ آپ کے لوگوں نے رات کے اندھیرے میں آ کر اسے دھو بھی دیا۔ آج بھی آپ لوگ بیٹھ کر یہ پلاننگ کر رہے ہیں کہ یہ جو فائرنگ ہوئی ہے اسے تحریک انصاف کے سر کیسے ڈالا جائے، یعنی الٹا چور کوتوال کو ڈانٹیں۔ فائرنگ آپ کریں، اور یہ بات میں آپ بھی بہت اچھی طرح جانتے ہیں تارڑ صاحب کہ اگر ان پختونوں کے پاس، پی ٹی آئی والے پختون نوجوانوں کے پاس اسلحہ ہوتا تو یہ کبھی نہ ہٹتے، وہاں مرتے اور لڑتے۔ اور یہ پاکستان کے ہر شخص کا مزاج ہے، جب ہم مقابلہ کرنے پہ آتے ہیں نا تو ہم مقابلہ کر کے دکھاتے ہیں۔ لیکن آپ لوگ اس وقت پوری حکومت اس کی ذمہ داری مقتدرہ پر، اسٹیبلشمنٹ پر یا آرمی پر ڈال رہی ہے، اور آرمی نے اپنا سب سے بڑا سیاسی جو کیا کہا جا سکتا ہے، پٹھوئی کہا جا سکتا ہے، فیصل ووڈا، اسے لانچ کر دیا ہے۔ وہ بھونپو ہے جو بھونپو بج رہا ہے فیصل ووڈا کی صورت میں۔ فیصل ووڈا تو بہرحال کچھ نہیں ہے، مجھ سے نقوی ہیں، انہوں نے بہت کام کیا، انہوں نے پریکٹیکلی فیلڈ کے اوپر آ کر کام کیا۔ اب حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے جو ہے کچھ نہیں کیا، یہ فوج نے گولیاں چلائیں۔ فوج یہ کہہ رہی ہے کہ 245 کے تحت ہم نے تو فوج سویلین حکومت کے حوالے کر دی۔ اب یہ آپس میں بیٹھ کے فیصلہ کر لیں کہ کس نے کیا کیا، کیونکہ اگر آپ فیصلہ نہیں کریں گے تو حالات مزید بد سے بدتر ہوتے چلے جائیں گے۔ اور چونکہ پاکستان تحریک انصاف
जब भी कुछ बात की ठानी है उन्होंने वो काम करके दिखाया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक सियासी पार्टी है और उसने अभी तक अदम तशद्दुद के जरिए जो कुछ भी हासिल किया है, अदम तशद्दुद के जरिए। आप 9 मई बेशक करते रहें, लेकिन आज भी 9 मई का कोई सबूत नहीं है। वो आज भी कह रहे हैं शवाहिद पेश करें। आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है कि अदालती कमीशन बनाया जाए। अब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो ये कह रही है कि न सिर्फ 9 मई पर बल्कि आप 26 नवंबर पर भी एक अदालती कमीशन कायम करें ताकि हम इसे बेहतर से बेहतर अंदाज में टैकल कर सकें, देख सकें और क्या है। लेकिन हमारी हुकूमत जो है वो चाहती है कि ये पार्लिमानी कमीशन बनाया जाए। पार्लिमानी कमीशन में क्या है किसी को क्या पता। वो तो वोट लेके आते हैं, जिस तरह फॉर्म 47 के MNAs बने हुए हैं और उस पर सेनेटर बनवाए गए हैं, उसी तरह ही काम होगा। तो यकीनन इस वक्त सबसे अहम बात यह है कि अदालती कमीशन बनना चाहिए। और ये जो 26 नवंबर का वाकया है, क्योंकि ये एक शहर का है और इस्लामाबाद हमारा कैपिटल है, वहां पर सेफ सिटी है, सेफ सिटी के कैमरे लगे हुए हैं, उसकी तमाम फुटेजेस को महफूज कर दिया जाए ताकि ये बात सबके सामने, दुनिया के सामने लाई जाए कि जुल्म किसने किया, जुल्म कहां से हुआ। क्योंकि ये बात अब आगे बढ़ती चली जाएगी। इमरान खान कभी एक जिले शाह को नहीं बोले, तो ये फिलहाल तो 12 आदमी हैं, जब निकलेंगे तो अब जो सैयद तलत हुसैन ने 116 आदमी कहे, अगर 116 आदमी निकल आए तो तहरीक इंसाफ क्या करे, क्या होगा। अभी तो हुकूमत की किस्मत अच्छी है कि किसी भी तरीके से उन्होंने इमरान खान को जेल के अंदर रखा हुआ है। अगर इमरान खान बाहर होते या अब जब बाहर आएंगे तो ना सिर्फ वो 26 नवंबर को नहीं भूलने देंगे, बल्कि अब 26 नवंबर के साथ 9 मई भी साथ आ जाएगा। एक अदालती कमीशन बनना चाहिए 9 मई के हवाले से, और एक अदालती कमीशन बनना चाहिए 26 नवंबर के हवाले से, और उसका सिर्फ और सिर्फ एक सवाल होना चाहिए कि गोली क्यों चलाई। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।